हेलो अगेन, मसूद ख़ान फ्रॉम कनाडा। दोस्तों, जिस किस्म की सियासतदान आजकल पाकिस्तान में ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, इंतहाई दुख और तकलीफ़ की बात है। एक तो होता है ना कि आप किसी का मजाक उड़ाएं। ट्रंप का सारी दुनिया मजाक उड़ाती है, ठीक है, वो इसी काबिल है। लेकिन ज़बान, लबो लहजा थोड़ा सा ख्याल करें। एक लिमिट होती है हर चीज़ की। आप मुल्क के सियासतदान हैं, आप चाहते हैं मुल्क चलाना, आप इस किस्म की ज़बान इस्तेमाल करेंगे तो बाद में यही आपको हाउंट करेगी। अब जैसे शहबाज शरीफ कहता था कि मैं जरदारी को लड़काना में और कराची की सड़कों पे घसीटूंगा, अब वो बेचारा जेल में खामोश बैठा है। नवाज़ शरीफ यही कहता था, लेकिन आप देख लीजिए कि वो कुछ नहीं कर सका। जरदारी यही कहता था। तो अपोजिशन को आप ज़रूर क्रिटिसाइज़ करें, लेकिन तहजीब के दायरे में रह के। किसी शख्स ने मुझे बड़ा अच्छा एक कोट भेजा है। उसने कहा, जो मिट्टी का बर्तन होता है उसकी आवाज़ से पता चल जाता है कि वो टूटा हुआ है या ठीक बना है। इसी तरीके से नस्ली और बेनस्ली का फ़र्क जब पता चलता है जब वो ज़बान खोलते हैं। अब जैसे मरियम है, अब जिस किस्म की ज़बान वो औरत होकर इस्तेमाल कर रही है, मैंने सुना, मुझे बड़ा दुख हुआ। लेकिन फिर मैंने सोचा कि मरियम कौन है। मरियम वो है जिसके परदादा यानी नवाज़ शरीफ के दादा नाचने गाने वालियों की गली में फूल बेचा करते थे। ये वो नस्ल है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ। देखें, लाहौर में इनकी रिहाइशगाह का नाम जाती उमरा है। क्यों है? इसलिए कि इंडिया में ये जाती उमरा में रहते थे। और जब ज़ियाउल हक साहब नवाज़ शरीफ को लेकर हिंदुस्तान गए थे गालिबन 87 में, तो वहाँ के सदर उस वक्त ज़ील सिंह थे। उन्होंने नवाज़ शरीफ से ये पूछा था, तुम लोग कहाँ रहते थे? तो उन्होंने कहा, जाती उमरा में। और जब उन्होंने अपना नाम बताया कि नवाज़ शरीफ, तो उन्होंने कहा, ओ शरीफ टंडा के लड़के हो, यानी बाप का नाम टंडा। दादा का नाम वैसे तो रमज़ान था, लेकिन जाना पांडी कहते थे उनको, और वो फूल बेचा करते थे। ये ज़ेल सिंह ने बताया, मैं नहीं कह रहा हूँ। अब आप सोचिए, जिसकी ये नस्ल हो, उससे आप एक्सपेक्ट करें कि वो सही ज़बान बोलेंगे। अच्छा, दुख ये होता है कि मरियम ने MA इंग्लिश में किया है। मुझे नहीं पता, वो कहती हैं उन्होंने मास्टर्स किया इंग्लिश में। किया होगा भाई। उसके बाद वो कहती है मैंने PhD पॉलिटिकल साइंस में किया। हम लोग कनाडा में रहते हैं, फर्स्ट वर्ल्ड में। पाकिस्तान के बेचारे जो गरीब आवाम है, उनको तो बेवकूफ़ बना सकती हैं। वो किसको बेवकूफ़ बना रही हैं कि आप मास्टर्स इंग्लिश में करें और PhD आप पॉलिटिकल साइंस में? गो सेल इट समवेयर एल्स, दिस इज़ ऑल BS। तो ऑब्वियसली कैरेक्टर उस औरत का ऐसा होगा तो वो क्या ज़बान इस्तेमाल करेगी। ज़बान पे मुझे याद आया कि भुट्टो साईं हमेशा ये कहते थे कि पाकिस्तान के लोग पॉलिटिकल साइंस नहीं पढ़ते, खुसूसन जो सियासत में आते हैं। और ये सही बात है। अब ये तो खैर जाली, अगर वो कह दी PhD, पता नहीं चंडू खाने की किसी यूनिवर्सिटी से किया हो तो मुझे नहीं पता, या लाहौर की किसी यूनिवर्सिटी से उसने PhD किया पॉलिटिकल साइंस में। लेकिन आप देखें कि सियासी तरबियत नहीं करते। अब हिंदुस्तान को देखिए, हिंदुस्तान में जो गांधी फैमिली है, इंदिरा गांधी की फैमिली, अब राजीव गांधी ने इटालियन औरत से शादी की, लेकिन आप देखिए कि उसके बच्चे कितनी अच्छी उर्दू बोलते हैं। क्यों? क्योंकि वो नेहरू फैमिली सियासी फैमिली है। उनको ये पता था हमारे बाद हमारे बच्चे हुकूमत करेंगे, इसलिए उन्होंने सियासी तरबियत की, साथ साथ अपने देश की ज़बान सिखाई। क्योंकि हिंदुस्तान की ज़बान तो हिंदी है ना। अगर लीडर को हिंदी नहीं आएगी तो वो क्या अवाम पे हुकूमत करेगा? अब वो बिलावल, वो कहता है मैं क्या बोलूँ, वो भी एक जोक है। वो बेचारा, उसको लिख के देते हैं रोमन उर्दू में, वो उसे पढ़ लेता है, और बस उसको एक कठपुतली बता दिया गया है। वो हर चीज़ में कठपुतली। एंड आई बेट यू ही डजंट नो व्हाट इट मीन्स। उसको, उसने देखी भी नहीं होगी कठपुतली क्या होती है ना। उसके ज़माने में, जो बिलावल का ज़माना है, उसमें कठपुतली का नाच होता था। तो हमारे वक्तों की बातें, तो पता नहीं उसको किसी ने कह दिया कठपुतली वज़ीर आज़म, वही बकता रहता है वो। ना उसको ये पता कि अंडे कैसे बिकते हैं, ना उसको ये पता कि बारिश के बाद क्या होता है। वो तो बिल्कुल ही इज़ अ जोक, और वो आई थिंक ही इज़ अ जूनियर ट्रम्प। लेकिन लोग उसको सीरियस नहीं लेते। मरियम का ये है कि भाई, हो सकता है कुछ लोग उसको सीरियस लेते हों। उसने अपने ऊपर बड़ा खर्चा किया, 15-15 लाख के जूते पहनती है, अपनी खाल वाल खिंचवा ली है, नानी है लेकिन नानी नहीं लगती। बहरहाल दैस उसका ज़ाती फेल है। उसका मुल्क की लूटी हुई दौलत बहुत दी है नवाज़ शरीफ ने उसको, वो जो चाहे करे, लेकिन बस ज़बान का ख्याल रखे। ज़बान पे मुझे एक बात ये और याद आई कि भुट्टो साईं एक दफ़ा बता रहे थे, भुट्टो साईं नहीं बता रहे थे, भुट्टो साईं का वाक़या है। रईस हमरोई साहब कनाडा आए, वो एक किस्सा सुना रहे थे कि भाई एक ज़माने में जब भुट्टो साईं और दूसरे लोगों ने ऐलान किया था कि सिंधी को कौमी ज़बान बनाएंगे, तो उन्होंने जंग अखबार, जो उस वक्त का सबसे बड़ा अखबार था,
اس میں حاشیہ برداری کی تھی کہ اردو کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے. بہت سے لوگوں کو یاد ہوگا. کسی نے بھٹو سائیں سے شکایت کی. بھٹو سائیں کو ویسے تو کچھ سمجھ میں نہیں آتی تھی سب باتیں, لیکن انہوں نے کہا بھائی بلاؤ کون نکالنا چاہتا ہے اردو کا جنازہ. تو رئیس امروئی بتاتے ہیں کہ مجھے بلایا گیا اسلام آباد میں پرائم منسٹر ہاؤس میں, اور رئیس امروئی نے یہ بھی بتایا کینیڈا کے کوٹ اینڈ ان کوٹ کہ بھٹو سائیں نے مجھ سے کہا تم جنازہ نکالے گا اردو کا. انہوں نے مجھے کک ماری. اب پرائم منسٹر تھے اس زمانے میں, کک مار دی. انہوں نے سو نہیں کیا. رئیس امروئی اتنے بڑے آدمی تھے, انہوں نے اخبار میں لکھا, کسی کو بتایا نہیں, کہ ڈر اور خوف ہوتا تھا. اب کیا ہو گیا, انٹرنیٹ کے بعد ڈر اور خوف ختم ہو گیا. جس طریقے سے ٹرمپ کا سب مذاق اڑاتے ہیں ڈر اور خوف ختم, اس طرح عمران خان کا مذاق اڑاتے ہیں ڈر اور خوف ختم. لیکن میں نے واقعہ اس لیے بتایا کہ بھٹو سائیں نے تو کک مار دی تھی رئیس امروئی کو کہ اردو کا جنازہ نکالے گا, لیکن آج کل جنازہ نکل رہا ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے جتنے اردو کے چینل ہیں, آپ یقین کریں وہ اتنی غلط اردو لکھتے ہیں, اتنی غلط اردو بولتے ہیں. اینکرز بھی, خبریں سنانے والے بھی. ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ ایک لفظ اردو کا ہوتا ہے زیاں, زے یہ الف نون غنہ, اس کا مطلب ہوتا ہے نقصان. جب پاکستان میں سیلاب سے, جنگ سے, کسی چیز کا نقصان ہوتا ہے, ٹیلی ویژن پہ لکھا ہوتا ہے پاکستان کا ضیاء ہو گیا. زوئیں, زواد, یہ الف اور این, اس ضیاء کا مطلب ہوتا ہے روشنی. کہاں وہ نقصان ضیاء, کہاں یہ روشنی. یہ ایک چھوٹی سی مثال دی. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے اس لیے کہ میں کینیڈا میں سب سے پرانا پاکستان کا اردو اخبار ایسٹرن نیوز نکالتا ہوں. اردو میری زبان ہے, اور دیکھیں زبان اور کلچر سے بہت فرق پڑتا ہے. تو مجھے انتہائی دکھ ہوتا ہے جب میں یہ زبان کا اس طریقے سے دیکھتا ہوں کہ غلط طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے. یہ لٹرری بات کر رہا ہوں زبان کی. دوسری جو زبان ہے جو جلد سے جلوس سے بولی جا رہی ہے, وہ تو انتہائی دکھ کی بات ہے. اور میں سمجھتا ہوں, دیکھیں اگر نواز شریف, شہباز شریف یہ چاہتے کہ ان کے بچے سیاست میں آئے تو انہیں سیاسی تربیت کرنی چاہیے تھی. اب آصفہ بھٹو کو میں سن رہا تھا مشکل سے اردو بول سکتی ہے, بلاول کو بھی نہیں آتا. وہ تو بھٹو کے بعد پیپلز پارٹی ختم ہو گئی. اب دیکھیں بھٹو بے نظیر کو انڈیا لے گئے تھے اپنے ساتھ, سیاسی تربیت شروع کی تھی. بے نظیر اچھی اردو بولتی تھی اور ماشاء اللہ انگریزی بڑی اچھی بولتی تھی. بھٹو کی صحیح جانشین تھی. لیکن یہ تو آصفہ, بلاول, یہ تو دے آر جوکس. اور زرداری تو ہی واز اونلی گڈ ٹو سیل دوز ٹکٹس بیمبینو تھیٹر میں. وہ تو پتہ نہیں کون بیوقوف کہتا ہے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری. ہاں وہ مل بانٹ کے کھاتا ہے, شاید اس وجہ سے حکومت کر گیا, ورنہ نہ وہ سیاستدان ہے, وہ تو چور اچکا ہے. اس کو تو میرے ذہن میں کوئی مناسب الفاظ نہیں آتا بولنے کے لیے. اس کو بس کس طریقے سے لوگوں نے برداشت کیا 5 سال مجھے نہیں پتہ, کیونکہ عوام کا بھی قصور ہے. وہ بھی آ جاتے ہیں ان چکر میں. اب بیچارے غریب ہاری سندھ میں, اب ان کا آپ کیا کر سکتے ہیں, بسیں بھر بھر کے لیے. کراچی میں جلسہ ہوتا ہے, مصطفیٰ کمال کہتا ہے کہ اس میں کراچی کا کوئی شامل ہی نہیں تھا, بس صرف جو چمچے تھے سندھ گورنمنٹ کے وہ شامل ہوئے, باقی سب باہر سے لائے تھے. تو پورا مربع بنا ہوا ہے سیاست کا. لیکن بس خدا را میں سارے سیاستدانوں سے یہ کہوں گا کہ چلو بھائی عمران خان کی عزت نہیں کرتے, نہ کرو, لیکن یار عوام کی تو عزت کرو. کم سے کم جب آپ جلسے جلوس کرتے ہیں, ہمارے بچے دیکھتے ہیں, ہماری بیوی, ہمارے بہنیں, ہمارے ماں باپ سب دیکھتے ہیں. یار یہ کیا ہو گیا ہے میرے پاکستان کو. میں نے پاکستان 44 ایئرس پہلے چھوڑا تھا. اس زمانے میں حکومت وقت کے لیے کسی کی مجال نہیں تھی کوئی بات کر لے. اور حکومت وقت کو چھوڑی, لوگوں میں تہذیب و تمدن تھا. وہی بات ہے نسلی اور بے نسلی کی. یہ بے نسلی لوگ ہیں جتنی شریف پارٹی ہے, چاہے ان کے بچے ہیں, وہ بے نسلی لوگ ہیں رنڈیوں کے. اور وہ معاف کیجیے گا مجھے کہنا نہیں چاہیے, گانے وانے والیوں کے جا کے پھول بیچا کرتے تو ان کی نسل ایسا ہی ہوگی. اللہ ہی مالک ہے ایسے لوگوں کا. اگلے ویڈیو کے لیے فی امان اللہ.